अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू कानून बोलता है विद बैरिस्टर फातिमा शाहीन। नाज़रीन, पाकिस्तान में रहते हुए अगर तो आप अपना कोई बिजनेस लॉन्च करना चाह रहे हैं, अगर आपके पास कोई आइडिया है या आप कोई इनोवेशन लेकर आना चाह रहे हैं, तो इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है एट दी वेरी आउटसेट आप इस बात को समझें कि पाकिस्तान में रहते हुए आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो हैं वो प्रोटेक्टेड हैं। किस तरह से प्रोटेक्टेड हैं, इसके ऊपर अपने आज के शो में हम आपकी रहनुमाई करेंगे। एट अ वेरी बेसिक लेवल हम आपको बताएंगे कि जब हम पाकिस्तान में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज की बात करते हैं तो इसके डोमेन में क्या क्या आता है, किस तरह से आप अपना ट्रेडमार्क, किस तरह से आप अपना कॉपीराइट और किस तरह से आप अपने पेटेंट्स को जो है वो अंडर द लॉ रजिस्टर करा सकते हैं। टिपिकली जब आप जाते हैं रजिस्टर कराने के लिए तो इस हवाले से आप एक क्या प्रोसीजर जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ये क्यों बहुत ज़रूरी है कि आप ये सब चीज़ें जो हैं एट द वेरी आउटसेट ऑफ योर बिजनेस ही करें। इन तमाम इशूज़ पे बात होगी और इन पे बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं चौधरी फैसल नवाज साहब, जो कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एक्सपर्ट हैं, माहिर कानून भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू। और उनके साथ तशरीफ फरमा है डॉक्टर अमारा फारूक मलिक साहिबा, जो कि माहिर कानून है। अस्सलाम वालेकुम मैडम एंड वेलकम टू द शो। थैंक यू। सर, मैं चाहूँगी प्रोग्राम की शुरुआत जो है हम आपसे करें। एट अ वेरी बेसिक लेवल आप नाजरीन को बताएं कि जब हम बात करते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की तो इसमें कौन से आपके राइट्स जो हैं वो क्रू करते हैं? क्या ये सिर्फ अप्लाई करती है टैंजिबल प्रॉपर्टी पे या फिर इसके डोमेन में इनटैंजिबल प्रॉपर्टी भी आती है? देखिए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के नाम में ही उसका मफहूम छुपा हुआ है। जो चीज़ आपके जहन की तख्लीक है और कानून उसको प्रॉपर्टी का दर्जा देता है, हम उसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहते हैं। ये बेसिकली 4 हिस्सों में तकसीम होती है: ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, पेटेंट एंड डिज़ाइन। ट्रेडमार्क मींस आपका ट्रेड नेम और लोगो जो आपके जहन की तख्लीक है। जब जहन उसको तख्लीक कर रहा है तो वो इनटेंजिबल है, मगर जब वो तख्लीक सामने आ जाती है तो वो टेंजिबल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। बिल्कुल। लाइकवाइज कॉपीराइट मींस आपने कोई धुन बनाई, आपने कोई किताब लिखी। लेकिन सर, जब किताब का आप हवाला दे रहे हैं, किताब हो, कोई नज़म हो फॉर दैट मैटर, वो तो फिर एक टेंजिबल फॉर्म में आ गई। जिस वक्त वो आपके जहन में है, आपके तखय्युल में है, उस वक्त वो नॉन टेंजिबल है। मगर जब वो एक रूप धार लेती है, किताब की शक्ल में, गाने की शक्ल में, धुन की शक्ल में, किसी तस्वीर की शक्ल में, तो वो फिर इनटेंजिबल से टेंजिबल में फॉल कर जाती है। सो ये है जिसकी प्रोटेक्शन के लिए कानून ने उसको एक तरीका कार दिया है कि आपकी इस प्रॉपर्टी को किस तरह से प्रोटेक्ट किया जाए, जिस तरह आपकी बाकी प्रॉपर्टीज को प्रोटेक्ट किया जाता है। आपकी लैंड प्रोटेक्ट होती है, आपका घर प्रोटेक्ट होता है, आपकी गाड़ी प्रोटेक्ट होती है। सो अगर आपके तखय्युल ने कोई तख्लीक की है और कानून उसको प्रॉपर्टी का दर्जा दे रहा है तो उसकी हिफाजत का भी तरीकाकार वज़ा किया गया है। बिल्कुल सही है। अच्छा, इसमें फिर आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है एट द आउटसेट इस बात को क्लैरिफाई करना कि इसमें ऑफ कोर्स इनटैंजिबल प्रॉपर्टी भी आ जाती है। जिस तरह कि आपने कहा आपके आइडियाज हैं उनको कानून प्रोटेक्शन देता है, प्रोवाइडेड कि वो ट्रांसफॉर्म हो जाए। ये नहीं हो सकता कि मेरे पास एक आइडिया है एक एक्स चीज करने का, जब तक कि मैं उसको कागज पे नहीं लिखूंगी कानून उसको प्रोटेक्शन नहीं देगा। एट द सेम टाइम टैंजिबल प्रॉपर्टी भी इसमें बाय वर्च्यू ऑफ दैट फॉल कर जाती है। लेकिन इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जो देन अराइज करता है वो ये करता है कि इसको हमें रजिस्टर करने की ज़रूरत क्यों है? बिकॉज एक आम तासुर जो पाकिस्तानी सोसाइटी में पाया जाता है वो ये है कि लोग सालों साल अपने स्पेसिफिक बिजनेसेस, अपने स्पेसिफिक लोगोज मुख्तलिफ फूड चेन्स के अदरवाइज जो है उनको ऑपरेट करते हैं और उनको चलाते हैं बगैर रजिस्टर कराए हुए तब तक जब तक कि कोई प्रॉब्लम फिजिकली अक्रू नहीं करता। तो आई थिंक बिकॉज शो का मकसद ये है कि हम लोगों को एजुकेट करें, उनको बताएं कि मुख्तलिफ कवानीन क्या एग्जिस्ट करते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के हवाले से। अब ये बताएं कि उसकी ज़रूरत जो है वो क्यों पेश आती है। We are no more into the 70s and 80s of पाकिस्तान। इंफॉर्मेशन का दौर है, दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन गई है, हर चीज़ मोबाइल में आपके हाथ पे है। सो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप कोई बिजनेस या कोई आइडिया जो जनरेट कर रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं और कल को वो आपका ज़रिया मुआश बन रहा है तो आप उसको प्रोटेक्ट करें जिस तरह आप अपने घर को प्रोटेक्ट करते हैं, बाकी प्रॉपर्टीज़ को प्रोटेक्ट करते हैं। क्योंकि अगर आपकी मेहनत आप उसे रजिस्टर नहीं करवाते और कोई और उसे चोरी कर लेता है तो आपकी मेहनत जाया हो जाती है। बिल्कुल। एंड इसमें आई थिंक मिस हमारा आप कुछ ऐड करना चाहेंगी कि बिजनेस की रेप्यूटेशन जो है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इसमें। अब देखें ना, अगर फर्ज करें मैं एक बिजनेस ओन करती हूँ एंड बाय वर्च्यू ऑफ दैट बिजनेस मैं बैग्स भेजती हूँ जिसके ऊपर मेरे नाम का लोगो जा रहा है, वो भी एक स्पेसिफिक तरीके से लिखा हुआ है, तो वो मेरा यूएसपी है ना, ये मेरे ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है कि मैं उसको रजिस्टर करूँ। जी जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। उसमें ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात है
وہ یہ ہے کہ جب یہ بزنسز جس طرح ابھی فیصل نے بھی مینشن کیا کہ شروع ہی جب ہو رہے ہوتے ہیں تو ان کے پاس ایک بجٹ ہوتا ہے, سو ایک سیٹنگ اپ ایک کاسٹ ہوتی ہے, اس کے اندر جس طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ جی SECP میں ہم نے بزنس کو رجسٹر کرنا ہے یا اپنی پارٹنرشپ کو رجسٹر کرنا ہے, سیکنڈ اسٹیپ میں ان کو اپنی IP کے تھرو جو اپنے ٹریڈ مارکس ہیں, جو اپنا کاپی رائٹ اگر کوئی بنتا ہے ان دیئر پروڈکٹ, اس کو رجسٹر کروانا بہت ضروری ہے. بالکل جس طرح آپ نے بیگ کی ایگزامپل دی, اب بڑا آسان ہے کسی کے لیے اگر کوئی پروڈکٹ کوئی کسٹمر جا رہا ہے باہر خریدنے کے لیے, وہ بیگ کے اوپر اس طریقے سے لکھا ہوا ہے کہ پڑھا ہی نہیں جا رہا. میرا جیسا بندہ جس نے اینک لگا کے اس دن میں اینک نہ لگاؤں وہ ڈسیپٹیو ہو گیا نا. بالکل, یہ بھی تو ان اٹ سیلف لا کی وائلیشن ہے. اچھا سر, اس بات پہ آپ لوگوں کی رہنمائی کریں کہ یہ تو چلیں اس بات پہ کوئی آئی تھنک ڈینائل نہیں ہے, ایک جنرل کنسنسس ہے کہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس کو رجسٹر کرائیں. رجسٹر کرانے کا طریقہ کار جو ہے وہ کیا ہے؟ بیکاز ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ اب جو ہے یہ پورا پروسیجر زیادہ سمپلیفائی ہو گیا ہے آفٹر 2012 کے قانون کی جو امینڈمنٹس آئی ہیں. بیسیکلی اب ایک ہی آفس ہے IPO, انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن, جو کہ رجسٹر کرتا ہے. تو ناظرین کو آپ عام الفاظ میں سمجھائیں کہ کس طرح سے وہ اپنا ٹریڈ مارک, اپنا پیٹنٹ, اپنا کاپی رائٹ جو ہے وہ اس کو رجسٹر کرا سکتے ہیں. گورنمنٹ نے بہت ایفرٹ کی کہ اس رائٹ کو پروٹیکٹ کیا جائے اور اس میں عوام کے لیے سہولت پیدا کی جائے. انہوں نے 2012 میں IPO ایکٹ نکالا اور یہ ساری چیزیں ایک جگہ پر اکٹھی کر دی, اور انٹرنیشنل پیس کو اور انٹرنیشنل ٹرینڈز کو فالو کرتے ہوئے گورنمنٹ نے بڑا ٹائملی ایکٹ کیا. 2005 میں بیسیکلی IPO کی بنیاد رکھی گئی اور 2012 میں لا بھی آ گیا, IPO آرگنائزیشن بھی پراپر فال ہو گئی اور اس کے تحت IP ٹرائبونل بھی بن گئے. سو آپ کو طریقہ کار بہت آسان ہے, آن لائن بھی اویلیبل ہے, گورنمنٹ بہت پرو ایکٹیولی اس کے اوپر کام کر رہی ہے. آپ چاہیں تو جا کر مینول فائلنگ کر لیں, چاہیں تو آپ آن لائن فائلنگ کر لیں. آپ نے جس متعلقہ ٹریڈ مارک کو یا کاپی رائٹ کو رجسٹر کروانا ہے اس کی درخواست کا سیمپل نیٹ پر اویلیبل ہے. آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں, اسے فل کریں, اس کی ریکوزٹ فی ساتھ لگائیں اور اس کو رجسٹر کروا دیں. یہاں پر ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے جو بتاتا چلوں کہ پہلے سال لگ جاتے تھے اس رجسٹریشن کے اندر, 5 سال 6 سال ایک روٹین کا ٹائم تھا, مگر اب ود ان اے ایئر یہ سارا پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے. جی بالکل سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا, جس میں میڈم میں آپ کی طرف آؤں گی. آپ سے بیسیکلی یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ ناظرین کی اس بات پہ رہنمائی کریں کہ رجسٹریشن کے بارے میں تو انہوں نے بتایا کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے, لیکن ایک دفعہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں رجسٹریشن کے لیے تو پاسبلی کس قسم کی آبجیکشنز جو ہیں وہ سامنے آ سکتی ہیں؟ دیکھیں, ایک تو نیچرلی اگر کسی کے لوگو کے ساتھ آپ کا لوگو بہت ہی سملر ہے تو وہ تو ایک کلیئر کٹ آبجیکشن اس کے اوپر آ سکتی ہے نا. یا اگر آپ کا نام جو آپ رجسٹر کروانے کی کوشش کریں اٹ از آلریڈی بینگ یوزڈ بائی somebody else, تو وہ تو ایک آبجیکشن آ سکتی ہے. بٹ اس کے علاوہ بھی اگر آپ نے پیپر ورک میں کوئی غلطی کی ہے یا آپ نے کوئی, اگر ان کے رولز بھی چینج ہو جائیں کیونکہ تھنگس ہیو بین ایوالونگ ایٹ دی IPO آلسو, تو اب آپ کو میں بتاتی ہوں کہ جس طریقے سے انہوں نے ٹائم پیریڈ کو کم کیا ہے, بہت سارے جو اسٹارٹ اپس ہیں ان کے لیے یہ بھی کمبرسم ہو سکتا ہے. چھوٹے بزنسز ہوتے ہیں, آئی تھنک وہ تو ویسے ہی یہ دیکھ کے کہ انہیں رجسٹر کرانا پڑے گا, فیس پے کرنی پڑے گی, ویٹ کرنا پڑے گا, وہی ان کے لیے اتنی بڑی ڈسکریجمنٹ ہوتی ہے بیسیکلی. تو آئی تھنک اس میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم ناظرین کو اس بات پر بھی ان کو ایڈوائز کریں کہ کیوں ضروری ہے اسمال بزنسز کے لیے کہ وہ جو ہیں اپنے IP رائٹس کو پروٹیکٹ کریں, بیکاز ان کے لیے تو ایک سٹارٹ ہے نا, اور ان کے سٹیکس کمپیئر ٹو دی ادرز زیادہ ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی, اور اس کے اندر میں ایڈ کروں گی کہ ویمن لیڈ بزنسز جو ہیں ان کو بلکہ اویئرنیس کریٹ کرنی ان کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے. کیونکہ جو اسمال بزنس ہے, اسمال بزنس کو میں یہ نہیں کہوں گی کہ بہت اسمال لیول کا بزنس ہے, سم ٹائمز ان کے پاس انویسٹمنٹ اماؤنٹ کافی ہوتی ہے, لیکن یہ بزنس پہلی دفعہ کر رہے ہوتے ہیں یا ان کا ایکسپیرینس پہلی دفعہ ہو رہا ہوتا ہے, ان کی ٹیمز چھوٹی ہوتی ہیں, ان کے آفیسز ابھی چھوٹے ہوتے ہیں, آپریشنز ان کے پلانز ان کے بڑے ہوتے ہیں. تو اس اسٹیج پہ تو بلکہ اور بھی زیادہ ضروری ہے کہ ان کی IPO جتنے بھی ہیں, یہ انٹلیکچوئل پراپرٹی جتنی بھی ساری رجسٹر ہوئی ہے. اور ویمن لیڈ بزنسز کے لیے خاص طور پہ ان کے لیے تو اویئرنیس کریشن از ویری ویری امپورٹنٹ. بالکل, کیونکہ یہ ابھی ہچکچاتی ہیں IPO کے آفس کیا ہے, ان کو اس چیز سے بھی ڈر لگتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کیا ہوگا, انفیملیئرٹی ہے. تو اگر آپ خود کریں یا اگر آپ پہلی دفعہ کر رہے ہیں اور اس کے اندر آپ کا مارجن آف ایرر بھی پھر زیادہ ہو رہا ہے اینڈ یو اینڈ اپ میکنگ مسٹیکس, تو پھر تو آپ کا پروسیس جو سال 1.5 کا ہے وہ تو اب 2-3 سال کے اوپر چلا جائے. لیکن سر خود سے ایک بندہ فرض کرے لوئر نہیں افورڈ کر سکتا, پر وہ چاہ رہا ہے وہ اپنا بزنس بیسیکلی رجسٹر کرائے, آف کورس اپنی IP رائٹس کو پروٹیکٹ کرے لائک اینی ادر پرسن, تو پھر اس کے لیے کیا سمپل طریقہ کار ہے؟ ایک تو میں یہ کہوں گا کہ لائرز اتنے مہنگے نہیں ہیں جتنا لوگ اپنے گھر یا آفس میں بیٹھ کر سمجھتے ہیں.
نمبر 2 یہ کہ جو آپ نے frivolous objections کی بات کی یا اپنے objections کی بات کی کہ وہ ایٹ دا آؤٹ سیٹ آئیں ہی نہ, تو اس کا سب سے بہتر طریقہ کار یہ ہے کہ آپ رجسٹریشن کا پروسیس سٹارٹ کرنے سے پہلے اس ریلیونٹ ٹریڈ مارک کی سرچ کروا لیں. ٹریڈ مارک لا میں ویریس کلاسز اویلیبل ہیں اور آپ اپنی کلاس میں رجسٹر ہوتے ہیں. پروڈکٹ کی بھی کلاسز ہیں اور سروسز کی بھی کلاسز ہیں. اچھا, یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے ہم لوگوں کی اس بات پہ رہنمائی کریں, بیکاز میں چاہتی ہوں کہ ہم آسان الفاظ میں بات کریں کہ کلاسز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ صحیح کلاس میں جو ہے وہ اپنا کیس لے کے جائیں. بیکاز دیکھیں نا, ایک ریسٹورینٹ ہو سکتا ہے لیکن وہ ریسٹورینٹ ہونے کے ساتھ ساتھ بیکری کی بھی سروسز دے سکتا ہے. تو ایز اے لائر آپ کیا ایڈوائز کریں گے کہ جہاں پہ کسی کی بھی سروس کا, کسی کے بھی پروڈکٹ کا ایک اوور لیپ آ رہا ہے مختلف کلاسز میں, تو یہ بہتر نہیں ہوگا کہ وہ ان تمام کلاسز میں اپنے آپ کو رجسٹر کرائے تاکہ اس کو قانون کے انڈر تو ایٹ لیسٹ میکسیمم پروٹیکشن ملے؟ جی بالکل, اس کو دیکھنا چاہیے کہ پہلے وہ ساری کلاسز کو سٹڈی کرے اور پھر وہ ایسرٹین کرے کہ اس کا بزنس کن کن کلاسز میں فال کرتا ہے اور جس ایسپیکٹ اور اینگل سے وہ بزنسز اس کلاس میں فال کرتے ہیں وہاں وہ اس کی رجسٹریشن کروائے. اور رجسٹریشن کا پروسیس انیشیٹ کرنے سے پہلے وہ ایک سرچ رپورٹ لے تاکہ اس کو پتہ لگے کہ آلریڈی اس نام سے ملتے جلتے نام سے کتنے لوگ رجسٹرڈ ہیں, کیا کیا لوگوز ہیں, تاکہ جو وہ محنت کرے گا نام سوچنے پہ اور اس کا لوگو ڈیولپ کرنے پہ وہ اس کی محنت ضائع نہ جائے. بالکل. اس میں میڈم میں آپ کی طرف آؤں گی. آئی تھنک ایک بہت پرٹیننٹ کویسچن جو آج کی ڈسکشن سے ایمینیٹ کرتا ہے وہ یہ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ عام طور پہ پاکستان میں بہت زیادہ فیشن ڈیزائنرز جو ہیں وہ کمپلین کرتے ہیں کہ ان کے ڈیزائنز جو ہیں ان کو بڑی ایزیلی ریپلیکیٹ کر لیا جاتا ہے. اب انٹرسٹنگ چیز اس سارے ڈیلیما میں یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنا نام بطور ایک ٹریڈ مارک وہ تو رجسٹر کرایا ہوا ہوتا ہے, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس رجسٹریشن کے باوجود جو ہے وہ ان کے مختلف ڈیزائنز جو ہوتے ہیں وہ ریپلیکیٹ ہو رہے ہوتے ہیں. تو ایسے کیسز میں پھر فیشن ڈیزائنرز کے پاس کیا قانونی ریمیڈی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو اپنا نام رجسٹر کروانا, جو ٹریڈ نیم رجسٹر کروانا ہے وہ تو فرسٹ اینڈ فارموسٹ سب سے ضروری چیز ہے, کیونکہ اس سے یہ شو ہوتا ہے کہ وہ سیریس ہیں اباؤٹ دیئر بزنس. اور دوسری لیول پہ یہ چیز آتی ہے کہ ان کی جہاں بھی سیلز ہو رہی ہیں, اگر وہ آن لائن سیلز اب آج کل خاص طور پہ بہت ہو رہی ہوتی ہیں, تو اپنی آن لائن سیل کی جو ویب سائٹ ڈومین ہے اس کو بھی رجسٹر کروانے سیپریٹلی, سیپریٹ فرام دا ٹریڈ مارک. پھر اس کے علاوہ آ جاتی ہے کہ جتنے بھی انہوں نے ڈیزائنز, اگر تو یونیک ڈیزائنز بنائے ہوئے ہیں اور ایسے ہیں کہ جن کو وہ ریپلیکیٹ کریں گے ود ان دیئر اون پروڈکٹ لائن. بالکل, مطلب یہ کہ ایک سیزن کے لیے وہ 500 ایک ہی سوٹ ایک طرح کا بنائیں گے کچھ, اور اس کی کاپی ہونے سے اس کو بچانے کے لیے اس ڈیزائن کو بھی رجسٹر کروانے. جی بالکل میڈم, کا پوائنٹ از نوٹڈ. جس میں سر میں آپ کی طرف آؤں گی, آپ سے بیسیکلی یہ جاننا چاہوں گی کہ ہم نے دیکھا ہے بیسیکلی کہ بہت زیادہ پروڈکشن ہاؤسز سے بھی ریسنٹلی یہ کنسرن آ رہا ہے کہ سنیما ہاؤسز میں جب آپ جاتے ہیں اور موویز دیکھتے ہیں تو آپ ان کے چھوٹے چھوٹے کلپس جو ہیں بنا کر ان کو سوشل میڈیا پہ مت جو ہے وہ سرکولیٹ کریں, بیکاز یہ بھی ان اٹ سیلف جو ہے اماؤنٹ کرتا ہے ٹو کاپی رائٹ انفرنجمنٹ. تو فار دا کلیریفیکیشن آف دا میسز آپ ناظرین کی اس بات پہ رہنمائی کریں کہ کہاں پہ جو ہے یہ وائلیشنز اکرو کرتی ہیں, بیکاز اگر آپ اس کو ایک بڑی ایک سمپلسٹک ویو پوائنٹ سے دیکھیں تو آئی ڈونٹ تھنک اس بات میں کوئی انکار ہے کہ مووی جو آف کورس ریلیز ہوئی بھی ہوگی اس نے اپنی آف کورس ساری آئی پی پروٹیکشن لی ہوئی ہوگی, اس کے پاس وہ کاپی رائٹ ہوگا. بالکل, اس کے پاس کاپی رائٹ ہے, انہوں نے پروٹیکشن لی ہوئی ہوگی. اسی پروٹیکشن کو سامنے رکھتے ہوئے وہ آپ کو منع کرتے ہیں کہ آپ اس کو ریکارڈ نہ کریں, بیکاز آپ مووی دیکھنے گئے ہیں سینما ہاؤس میں, آپ اس کو دیکھیں اور اس کو انجوائے کریں. اور پروٹیکشن کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ ان کی ایکسپریس پرمیشن کے بغیر اس کو ڈب نہیں کر سکتے, آپ اس کی ویڈیو نہیں بنا سکتے, آپ اس کو ریلیز نہیں کر سکتے. لائک جو آپ کہنے کو ایک بڑا چھوٹا سا عمل ہے کہ جی میں نے اپنے موبائل میں ایک ویڈیو بنا لی, سو یہ بیسیکلی آپ نے ان کے کاپی رائٹ کو ریکارڈ کیا, انفرنج کیا, اور پھر جب آپ نے اس کو اپنے سوشل میڈیا کے اوپر لگایا تو آپ نے اس کو پبلش کر دیا. سو اسی وجہ سے وہ آپ کو منع کریں کہ آپ جائیں, آپ اپنی زندگی انجوائے کریں, آپ ان کے رائٹس میں انٹرفیئر نہ کریں, بیکاز آپ اپنی ویڈیو بنائیں سینما میں بیٹھے ہوئے, اس سے آپ کو کوئی منع نہیں کر رہا, مگر جب آپ ویڈیو بناتے ہیں مووی کی سو بیسیکلی آپ ان کے رائٹس کو انفرنج کرنے کی طرف جا رہے ہیں. بالکل, آئی تھنک اس سے ریلیٹڈ پائریسی کی بھی کافی کنسرنز جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں. لیکن میڈم یہ تو چلیں ایک فارم آف ہم دیکھتے ہیں کاپی رائٹ انفرنجمنٹ ہے. جنرلی آپ ان پریکٹس بہت زیادہ اس طرح کی کیسز کر چکی ہیں, کس طرح کی انفرنجمنٹس, کس طرح کی وائلیشنز جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں؟ دیکھیں, انفرنجمنٹس اور وائلیشنز آر آل اراؤنڈ اس, وہ تو ہو ہی رہی ہیں. بات تو ساری یہ ہے کہ کون سی انفرنجمنٹ کی بیسس پہ کلائنٹ آپ کے پاس آتا ہے, لائر کے پاس. جب وہ لائر کے پاس آئیں گے تو پھر ہی ہم اس کے اوپر کوئی ایکشن لے سکتے ہیں نا. آئیدر اس وقت ایکشن لیں گے جب انفرنجمنٹ ہے, یا جس وقت کوئی بزنس اسٹارٹ اپ ہو رہا ہے, یا کوئی ڈیزائن کریٹ ہو رہا ہے, یا کوئی
न्यू प्रोडक्ट डिजाइन हुआ है, क्रिएट हुआ है, उस वक्त कोई इंटरेस्टेड है अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को सिक्योर करने में, बिल्कुल, तो रजिस्ट्रेशन के वक्त हमारे पास आएगा। तो रजिस्ट्रेशन के लिए जिस तरह आई थिंक फैसल ने भी मेंशन किया, अवेयरनेस है भी और नहीं भी है। आई थिंक बिल्कुल ब्लाइंडनेस भी है, हाँ। बिकॉज जानते हुए भी आप जो है वो रजिस्टर नहीं करा रहे होते, बिकॉज आपको लगता है कि प्रोसीजर बहुत लंबा है एंड पैसा जो है वो बहुत ज्यादा लग जाएगा। अच्छा, इसमें एक चीज जो हमने देखी है, आई थिंक हमने बहुत ज्यादा केस लॉ को भी, अगर हम पाकिस्तान की स्टडी करें, ये चीज बार बार सामने आती है कि एक आइडियल प्रोपोजिशन ये है कि दो लोग जो हैं वो अपना बिजनेस शुरू करते हैं अपने एक स्पेसिफिक लोगों के साथ, उसको रजिस्टर कराया जाता है, लेकिन कुछ अरसे बाद हम देखते हैं कि उनका फॉल आउट हो जाता है। तो ऐसे केसेस में फिर आईपी राइट्स किसके पास गए? बिकॉज शुरू तो दोनों ने किया था, गुडविल दोनों की थी बिजनेस में, अब कोई फोर्स ही तो नहीं कर सकता था कि 10 साल डाउन द लेन या 20 साल डाउन द लेन जाके उनका एक फॉल आउट हो जाएगा। तो फिर कानून पर्टिकुलरली किस पार्टी को जो है वो प्रोटेक्शन देता है? आई थिंक इट विल ऑल डिपेंड ऑन केस टू केस बेसिस पे इसको देखना पड़ेगा, कि ये भी देखना पड़ेगा कि बिजनेस के अंदर पार्टनरशिप वेंचर बना था, कंपनी बनी थी, या सोल प्रोप्राइटरशिप था, साथ कोई बंदे ने ज्वाइन इन किया हुआ था। सो उससे फर्दर राइट्स आगे क्या अक्रू हो रहे हैं ऑन द प्रॉपर्टी ऑफ द बिजनेस ऑल्सो, क्योंकि बिजनेस की प्रॉपर्टी बन जाती है ना, ट्रेडमार्क इज द प्रॉपर्टी ऑफ द बिजनेस, लेकिन वो बिजनेस सोल प्रोप्राइटरशिप है या पार्टनरशिप है या कंपनी है, पार्टनरशिप ही होगी, कंपनी बेसिकली, या अगर पार्टनरशिप उसमें है आई थिंक कंपनी एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी होगी जो कि हम पहले डिस्कस कर रहे थे। आई थिंक बेस्ट तरीकेकार ये कि जब आप बिजनेस शुरू कर रहे हो तो आप पहले से ही इन चीजों का जो है वो इनफोरसाइट उसको या तो कॉन्ट्रैक्ट में लिखते हैं कि इन दी इवेंट के हमारे साथ ये हो तो हमारे 50% राइट्स भी हो सकते हैं, क्योंकि इस पे केस लॉ है हमारे पास इस तरह का, जिसमें ब्रांड्स बड़ी बुरी तरीके से टूटे हैं और फैमिली के ब्रांड्स थे, फैमिलीज ने भी ब्रांड्स क्रिएट किए, फैमिली फेल आउट, उनकी लड़ाई आपस में हो गई, तो एक फैमिली ने, मैं नाम नहीं लूंगी उन ब्रांड्स के, लेकिन XYZ A और XYZ B इस तरह करके भी ब्रांड्स को स्प्लिट कर दिया गया। तो ये एग्जांपल्स तो हैं हमारे पास। आई थिंक अगर आपने वर्क अराउंड करना हो तो फिर आप उस हवाले से कर ही सकते हैं सर। लेकिन मैं आपकी तरफ आऊंगी एंड कमिंग टुवर्ड्स द कंक्लूजन ऑफ द शो, आपसे बेसिकली पूछना चाहूंगी कि जनरली हम देखते हैं कि IP लॉज की ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम पाकिस्तानी मैसेज में एक अवेयरनेस बढ़ी है पहले की बनिस्बत, अगर आप इसको पहले कुछ डेकेड से कंपेयर करें, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन में अभी भी हम देखते हैं कि लकूनास बाकी है। सो एज अ लॉयर आप क्या एडवाइस देना चाहेंगे लोगों को कि किस तरह से वो अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं? एंड जनरली अगर हम चाहते हैं कि जो लॉज ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं उनकी इंप्लीमेंटेशन को हम जरा ज्यादा मौसर बनाएं, तो उसके लिए हमें क्या स्टेप्स लेने की जरूरत है? देखिए, एक तो गवर्नमेंट ने ऑलरेडी IPO बनाकर इसको बहुत ज्यादा सहूलत कर दी है। दूसरा, उसी लॉ के तहत इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ट्राइब्यूनल्स बन गए हैं जो कि स्पेसिफिक अदालतें हैं जो इस किस्म के डिस्प्यूट्स को डील कर रही हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि पूरे पंजाब में सिर्फ एक अदालत है जो लाहौर में काम कर रही है। सो इसको निचली सतह पर लेकर जाया जाए। अगर इसे ज़िलाई सतह पर नहीं लेके जा सकते कि हर ज़िले में IP ट्राइब्यूनल हो, तो एटलीस्ट डिविजनल सतह पर ले जाएं। और अगर फिर भी गवर्नमेंट को लगता है कि नहीं इस तरह करना, तो लाहौर में ही जजेस की तादाद थोड़ी बढ़ा दी जाए। और जो आपका पहला सवाल था, मैं हमारा की बात से कंटिन्यू करूंगा कि अब IP राइट्स की प्रोटेक्शन या अवेयरनेस बहुत ज्यादा हो गई है। आपको चाहिए कि आप जिस वक्त बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, आप 10 years, 20 years, 50 years डाउन द रोड पहले फोर्सी करें और IP से रिलेटेड एक स्पेसिफिक क्लॉज अपने कॉन्ट्रैक्ट या बिजनेस में शामिल करें। हम आर्बिट्रेशन का डाल देते हैं, बेसिकली एक रूटीन बन जाती है, आसान हो जाता है ना उस तरह से बेसिकली, ताकि पहले से ही सारी चीजें जो है वो बाइफिकेटेड हो एंड अगर कोई प्रॉब्लम अराइज करती है तो आपके पास क्लैरिटी हो ऑन पेपर। मैडम, मैं आपकी तरफ आऊंगी एंड बिफोर वी कंक्लूड टुडेज शो आपसे पूछना चाहूंगी कि एज एन इम्पैक्ट लॉयर आप क्या एक एट अ वेरी जनरल लेवल जो है वो कंसेंसस या नेक्सस देखती हैं बिटवीन इम्पैक्ट लॉ एंड IP लॉज, बिकॉज दोनों जो हैं नई फील्ड्स हैं कंपैरेटिवली इन पाकिस्तान, किस तरह से हम दोनों को साथ लेके चल सकते हैं? सर्कुलर इकोनॉमी इज इम्पैक्ट बिजनेस, बिल्कुल। सोशल एंटरप्राइजेस आर इम्पैक्ट बिजनेस। इनको रेगुलेट करने के लिए अभी तक हमारे पास कानून नहीं है। हम SECP जाते हैं अपने क्लाइंट को लेके, हम कभी उसको NGO बना देते हैं, हम कुछ कर लेते हैं। इस सारी कंफ्यूजन में अगर आपका IP भी नहीं रजिस्टर्ड होगा तो आप सोचें कि कितनी प्रॉब्लम्स ये कंपनीज फेस करेंगी। बिल्कुल। और द वे फॉरवर्ड इज थ्रू इम्पैक्ट लॉ। तो इम्पैक्ट लॉ हैज टू बी coupled with intellectual property rights
regulations and their implementation. इसी नोट पे अपने आज के शो का हम इख्तिताम करेंगे. थैंक यू सो मच फैसल साहब एंड थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा. आप दोनों की तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया. जी नाजरीन, आपने आज का हमारा शो देखा जिसमें हमारी कोशिश थी कि एट अ वेरी बेसिक लेवल हम आपकी रहनुमाई करें. पाकिस्तान में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज जो एग्जिस्ट करते हैं उसके हवाले से हमारी ये भी कोशिश थी कि हम आपको बताएं कि पाकिस्तान में रहते हुए अगर आप कोई भी बेसिकली इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट वायलेशन क्लेम कर रहे हैं तो इसका लीगल रिकोर्स जो इसका प्रॉपर तरीक़ेकार जो है वो क्या है. इसी हवाले से हमने आपको ये भी बताया कि जहाँ पे आपके इस तरह के राइट्स जो हैं वो इन्फ्रिंज होते हैं तो आपके पास क्या रेमेडीज़ जो हैं वो मौजूद हैं. इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि हम किसी और ऐसे टॉपिक पे बात करें जो कि आपके इंटरेस्ट का है, जिसमें आप हमसे पर्टिकुलरली लीगल अवेयरनेस लेना चाहते हैं, तो फील फ्री टू राइट टू अस. आज के लिए इतना ही. अगले हफ्ते तक के लिए अपनी मेज़बान फातिमा शाहीन को इजाज़त दें. अपना बहुत सारा ख्याल रखें. खुदा हाफिज़.